महानगर मुरादाबाद के दौलत बाग गली नंबर 10 में वाक़ जावेद हुसैन गदीरी के मकान में इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक चांद के महीने सफर की 4 तारीख 1448 हिजरी यानी 19 जुलाई 2026 इतवार को मजलिस अज़ा रात 9 बजे शुरू हुई, जो कि देर रात को इख्तिताम पज़ीर हुई। मजलिस को खिताब फरमाया मौलाना सैयद अतहर अब्बास ज़ैदी मुज़फ़्फ़राबादी ने। सोज ख्वानी रहे सैयद आदिल अफगानपुरी, नोहा ख्वानी रहे मोहम्मद रजा गोपालपुरी व अली रजा गोपालपुरी। मजलिस के बाद नजर मौला अली एहतमाम किया गया। मजलिस मिन जानिब जावेद हुसैन गदीरी, सुहेल अब्बास गदीरी। मजलिस में बड़ी तादाद में शिया हजरात मौजूद रहे। सैयद अतहर अब्बास ज़ैदी ने करबला का मंजर जिक्र किया तो करबला का वाकया सुनाने पर हर आंख से आंसू निकल आए। रोते हुए सिसकियां नजर आईं और या हुसैन की सदाएं बुलंद रहीं। मरसिया ख्वानी व मातम किया गया। बाद में लंगर नोश फरमाया गया। देख सकते हैं तहलका न्यूज़ चैनल की ये विशेष खबर मुरादाबाद के दौलत बाग से। कि एक बेटे के कलेजे से बच्ची का फल एक कड़िया जवान अली अकबर कलाशा, एक 6 महीने वाले अली असगर कलाशा। और जो कैफियत ईमान की इन 2 लाशों में थी, वो कैफियत किसी लाश में न थी। बस एहसास है जो हुसैन की कैफियत इन 2 लाशों में थी। बाद में ना जो इन 2 लाशों में थी वो किसी के लाश में न थी। अकबर के लाशे में तो कैफियत ये थी कि कभी लाशा उठाते थे तो कभी रखते थे, फिर उठा के 2 कदम चलते थे, फिर जमीन पर रखते थे और कहते थे बनी हाशिम के बच्चों को मेरी मदद करो, इसलिए कि ज़ईफ़ ही में जवान बेटे का लाशा। ये कड़िए जवान का लाशे में कैफियत। लेकिन जानते और अब मैं इससे बढ़ के जुमला कह रहा हूं, जैसी कैफियत इमाम की शहजादे के लाशे पर थी, 6 महीने वाले के लाशे पर, ऐसी कैफियत किसी के लाशे में नहीं थी। जैसी कैफियत अली असगर के लाशे में थी। जानते कैफियत क्या थी? कैफियत ये थी लाशा अबा के दामन में था। कभी 7 कदम आगे बढ़ते थे, कभी 7 कदम पीछे हटते थे और बस ज़बान से कहते जाते थे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये कैफियत किसी के लाशे में न थी। अब एक आखिरी जुमला और मजलिस तमाम। अब ये कैफियत है हुसैन। अब मैं अगर आप एहसास कर गए तो जरा सुनिए। ज़मीने करबला पर बस एक लाशा है जिसे हुसैन ने अपने हाथों से दफन किया है। अगर आप एहसास कर गए मजलिस खत्म हो जाएगी। मैं एक मजलूमियत की तरफ ज़मीने करबला पर बस एक लाशा जिसे हुसैन अपने हाथों से सपुर्दे खाक कर रहे थे। और जानते हैं कैफियत क्या है? हुसैन दफन करते वक्त एक ही लाश का दफन किया। उन्होंने मोहम्मद के लाशें खयाम में, कड़िया जवान का लाशा खेले में, तमाम लाशें खेले में है। एक लाशा जिसने आने से मना कर दिया। अब कैफियत समझना, बस समझ गए तो बहुत क्या होगा। एक लाशा जिसे हुसैन ने अपने हाथों से दफन किया। जुल्फ़कार से कब्र खोदी, हुसैन ने सपुर्द खाक किया। कभी कब्र पर उठते हैं, कभी बैठ जाते हैं, कभी उठते हैं, कभी बैठ जाते हैं। एक लाशा दफन किया है और कैफियत ये है। कोई पूछे सैयद सज्जाद से जिसने 72 लाशें पहुंचा सको। आखिरी बोरियत में आ गया ऐदाद इमामत से। देखिए मैंने पहली मजलिस में बनी हाशिम कबीला बनी असद की रिवायात को पेश किया। बस एक रिवायत में मजलिस तमाम हो गई।
سید سجاد کی مظلومیت کا اندازہ لگا. کہتے ہیں کہ جب بنی اسد کے بعد لاشوں کو اکٹھا کر رہے تھے جانتے انہیں محسوس ہوا کہ کوئی گریہ کرتا ہوا آ رہا مرثیہ پڑھتا ہوا اور قید ہے اے میرے مظلوم بابا تیرا غریب بیٹا. جب انہوں نے دیکھا کہ امام کا بیمار بیٹا سید سجاد تشریف لا رہے ہیں بھائی جملے کی نوعیت کو محسوس کر لینا میں دفنانے کی کیفیت کو بیان کر رہا ہوں. کہتے ہیں کہ بنی اسد کے ماں اے فرزند حسین ہم آپ کے لاشیں دفنانا تو چاہتے ہیں لیکن پہچان نہیں پاتے کون سا لاشا کس کا. اس جملے کی مظلومیت کو محسوس جانتے ہیں اس لیے کہ جسموں کی پہچان ہوتی ہے چہروں سے. سرکار کے منہ کے نیزہ پہ نہیں لے گئے اب پہچان نہیں پاتے کون سا لاشا کس کا. کہتے ہیں صاحب عاشورہ کہتے ہیں کہ سید سجاد زمین کربلا پر بیٹھ گئے خاک کربلا پہ بیٹھ گئے اور بس ایک جملہ کہا مجھے لاشیں کی کیفیت بتا کہ لاشا کس کیفیت میں میں بتاؤں گا کہ کس کا لاشا. یہ جانتے سجاد جو کہہ رہے ہیں سجاد کوئی لاشا اٹھا کر تو نہیں لائے گا کربلا سے پھر کیفیت پہ کی تو کہہ رہے ہیں جانتے چونکہ جب سید سجاد کو اسیر کر کے لے جایا گیا تو لاشوں کے درمیان سے نکالا گیا. سجاد ہر ایک لاشے کی کیفیت جانتا کہتے ہیں کہ مجھے لاشے کی کیفیت بتاؤ. اگر یہ جملہ سمجھ گئے یقین آئیے بس آخری جملہ پڑھ رہا ہوں بس آخری جملہ. کہتے ہیں مجھے لاشے کی کیفیت بتاؤ کہ لاشا کس کیفیت میں ہے میں بتاؤں گا کس کا لاشا. بنی اسد کے بعد گئے پلٹ کر اور آقا رونے لگے. آقا کسی کا ایسا لگتا ہے جیسے کسی جوان کا لاشا نہیں بس احساس کر لینا خدا کے واسطے احساس کر لینا. سید سجاد کہتے ہیں لاشے کی کیفیت کیا. بنی اسد کے مردوں نے ہاتھوں کو جوڑا فرمایا فرزند رسول کیفیت نہ پوچھیے کا کیفیت بتاؤ تاکہ میں بتاؤں کس کا لاشا. چاہتے بنی اسد کے مردوں نے کیا کہا آقا لاشے کی کیفیت یہ ہے کہ لاشے کا کلیجہ نکلا ہوا. میرے بھائی علی اکبر کا لاشا ایک ایک کیفیت بیان کہتے ہیں ایسا لگتا ہے نونہالوں کے لاشے ہیں اور محمد کے لاشے کا کوئی لاشا ٹکڑوں میں تقسیم ہے. میرے قاسم کا لاشا کا ایک لاشا لہر التوا کے کنارے پامال ہوا ہے. میرے چچا کا لاشا آخری جملہ سنیے کہتے بنی اسد کے مرد گئے پلٹ کر واپس لائے سید سجاد بلند ہوئے کیا دیکھا کہ بنی اسد کے مرد ایک لاشے کو طواف کر رہے ہیں. سجاد آگے بڑھے قریب پہنچے ایک لاشے میں اتنے تیر دیکھے کہ ادھر کے تیر ادھر پہ بس ہوتے تھے. سجاد گر گئے میرے بابا کا لاشا میرے مظلوم بابا غریب بابا ارے جس کا لاشا لوگوں کی کعبوں سے پامال کیا گیا. ارے کربلا کا خوب بھرا آنکھوں میں منظر لے گئے زخم کتنے عابد بیمار دل پر لے گئے زخم کتنے عابد بیمار دل پر لے گئے زخم کتنے عابد بیمار ایک مصرے پہ توجہ چاہوں ہاں زخم کتنے عابد بیمار دل پر لے گئے زخم کتنے عابد بیمار دل پر لے گئے. کربلا کا خون بھرا آنکھوں میں منظر لے گئے زخم کتنے عابد بیمار دل پر لے گئے زخم کتنے. اب یہاں سے منصور پر پیش کر رہا ہوں
خان